नहीं पहुंच पाती हैं। इससे थोड़ा सा जो हुआ है वो सारा तफसील जानने के लिए हमने ज़हमत ही जनाब नसीम अहमद साहब से आपका तारुफ उनसे है। एक बहुत बड़ी NGO के जो कि पीस के ऊपर काम कर रही है, वो चीफ एग्जेक्टिव हैं। बहुत मौसर काम हो रहा है, एक माहनामा भी छप रहा है और हम मारिया सुहेल के शुक्रगुजार हैं। उन्होंने बहुत अच्छा पोस्टर भी इसके लिए बना दिया जो हमने फेसबुक पे दे दिया था। और आइंदा हमारी सारी मीटिंग्स को मारिया ने कोशिश की है, शुरू कर दिया है काम, कई एक को एडिट कर लिया है और सारी एडिट करके हम YouTube के ऊपर अच्छे तरीके से रख देंगे। तो अब हम नसीम साहब से दरख्वास्त करेंगे कि आज के मौजूद के ऊपर सर तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानान को सलाम। जनाब नसीम है बात करेंगे सब भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। It is always a pleasure to talk to you and participate in such meetings. तो मैंने इस पे कुछ काम भी किया है। इस दौरान में मैंने मैगजीन जो निकालता हूँ उसमें मैंने काफ़ी कवरेज दी है इसकी। तो मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज करता हूँ इस बात से कि पहले हमें शोहदाए गाज़ा के लिए दुआ करना चाहिए कि अल्लाह उन्हें जवाल रहमत में जगह दे और उनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए और हिम्मत भी दे ताकि वो इस्राएली मजालिम का मुकाबला कर सकें। आमीन। ये जो जंग हुई है, जो आखिरी जंग भी हुई है 11 दिन, ये गाजा की चौथी जंग है। 2008 से ये चौथी जंग है और ये शायद ये चारों जंगों में सबसे ज्यादा खौफनाक जंग थी जो 11 दिन चली है और सारी दुनिया खामोश खड़ी रही है और बेचारे मासूम जो हमारे भाई हैं, फलस्तीनी भाई बहन बच्चे, वो शहीद होते रहे हैं। इस जंग में तीन चीज बड़े वाज़ेह हो के सामने आई है। तीन चीजें जो मेरी नजर में, मेरी एनालिसिस में, एक तो ये जाहिर हुई है कि जो मगरिबी दुनिया है वो अपनी मुनाफकत से बाज नहीं आई। उनकी तमाम बातों के बावजूद, इंसानियत की, ह्यूमन राइट्स की। दूसरी बात जो सामने आई है वो ये है कि इस्लामी दुनिया कमजोर भी है और बुज़दिल भी है। हमारे इस्लामिक ब्लॉक कमजोर भी है और बुज़दिल भी है। और तीसरी चीज जो सामने आई है वो ये आई है कि हमास अपनी सारी कमाई के बावजूद वो इजरायली जारियत का मुकाबला करने के लिए हमवक्त तैयार हैं और आगे पहले भी तैयार रहे और आज भी तैयार, आगे भी तैयार रहेंगे। तीन चीजें आई हैं सामने। अब देखिए, ये जो बाइडेन आया था तो ख्याल था कि शायद अमेरिका की पॉलिसी में थोड़ा सा जो बदलाव आए, थोड़ी तब्दीली आए, नरमी आए, जो नहीं आई। 11 दिन हमले होते रहे, गाजा सिटी के सारे इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर दिया उन्होंने। कहते हैं 200-250 लोग मारे गए हैं कि बाकी जो रिपोर्टें आ रही है कि वहां बहुत ज्यादा लोग मारे गए हैं। नंबर 2, बच्चे मारे गए हैं, औरतें मारी गई हैं। लेकिन मगरिबी दुनिया से एक आवाज नहीं उठी, सिवाय यूएन ने कोई छोटी मोटी बातें हुई है यूएन में कि जी ये नहीं होना चाहिए। तो सारी पूरी मगरिबी दुनिया, देखिए अमेरिका को हम इल्जाम नहीं देते, अमेरिका तो खुल के सामने, हमारा दुश्मन है, खुल के सामने आता रहता है हमेशा। इजराइल का सबसे बड़ा सपोर्टर है, इजराइल को सस्टेन कर रहा है वो। लेकिन ना जर्मनी से आवाज आई, ना फ्रांस से आवाज आई, किसी मगरिबी मालिक से आवाज नहीं आई। एक तो इस पे हम, इसके कोई हमें कोई सरप्राइज भी नहीं है। जो ट्रेंड है देख रहे हैं 50 साल से, 60 साल से, और करंटली भी जो ट्रेंड है उसमें ये चीज वाज़ेह है। लेकिन अफसोस की बात है इस्लामी दुनिया पे, सिवाय पाकिस्तान, टर्की, ईरान के, इस्लामी दुनिया से कोई आवाज नहीं आई। सिवाय OIC ने एक मीटिंग कर ली, थोड़ी सी वर्चुअल मीटिंग कर ली। OIC ने पास, अरब लीग ने थोड़ी सी मीटिंग कर ली और एक रेजोल्यूशन पास कर दिया कि भाई ये जंग बंद होनी चाहिए। लेकिन कोई उन्होंने अमली इक़दाम
نہیں اٹھائے, نہ ٹرکی نے اٹھائے, پاکستان نے تو اٹھا ہی نہیں سکتا تھا, ظاہر ہے کہ وہاں اس سے بہت دور ہے. تیسری بات, چین جو ہے چین ہمارا ہمیشہ ساتھی رہا ہے, دوست رہا ہے, ہمارا سپورٹر رہا ہے, اس نے آواز اٹھائی البتہ, اور وہاں پہ کوشش بھی کی یو این کے اندر بھی, وہ بھی کامیاب نہیں ہوئے. ایک بات جو بہت امپورٹنٹ جو ہوئی ہے اس دوران میں, اسرائیلی لابی کا خیال تھا کہ شاید انہوں نے مورلی اور اسپرچولی کرش کر دیا ہے فلسطینیوں کو. حماس نے یہ ثابت کیا ہے کہ ان کی اسپرٹ, قربانی کا جذبہ آج بھی وہی ہے جو سالوں پہلے تھا اور ہمیشہ رہے گا. یہ واضح پیغام گیا ہے عرب مغربی دنیا کو بھی, امریکہ کو بھی اور اسرائیل کو بھی, کہ وہ اپنے مظالم, اپنی زیادتیوں چیرادستیوں کے ساتھ ہمیشہ آگے نہیں بڑھ سکتے. وہاں پہ ریزسٹنس ملے گا اور حماس نے ثابت کیا ہے کہ خون کے آخری قطرے تک وہ لڑتے رہیں گے. یہ جو ابھی جنگ ہوئی ہے, لیٹسٹ جو ہوئی ہے, یہ شروع ہوا اس کا یہ جھگڑا شروع ہوا لیٹسٹ ابھی, وہ یروشلم میں, وہ وہاں پہ علاقہ ہے شیخ جرہ, وہاں پہ وہ فلسطینیوں کو بے دخل کر رہے تھے اور نئے یہودی بستیوں کو وہاں بسا رہے تھے. ریزسٹ کیا انہوں نے, اس کے بدلے میں وہاں انہوں نے گولی چلائی یا ان پہ حملہ کیا. اس کے جواب میں پھر حماس نے راکٹ برسائے ہیں, اور حماس نے ثابت کیا ہے کہ فلسطینیوں میں جذبہ شہادت, جذبہ قربانی پوری طرح زندہ ہے, اور اسرائیلی آج نہیں, کل نہیں, سالوں کے سال بھی وہاں پہ وہ آرام سے نہیں بیٹھیں گے جب تک کہ فلسطینیوں کو ان کا حق نہیں مل جاتا. حق کیا ہے؟ حق صاف ہے, دو چیزیں بالکل صاف ہیں. ایک تو آپ کو پتا ہے 1948 میں جو یو این کا پاس ہوا تھا ریزولوشن, اس پہ صاف ہے کہ 2 اسٹیٹ بنیں گے, اسرائیلی اینڈ پیلسٹینین, اور جو یروشلم ہے وہ ہوگا آپ کا انٹرنیشنل سٹی. یہ 48 کا یو این کا ریزولوشن ہے. یہ ایک بہت واحد راستہ ہے جس سے وہاں پہ امن قائم ہو سکتا ہے. ایک اوسلو اگریمنٹ جو ہوا تھا 1990 میں, اس پہ بھی یہی فیصلہ ہوا تھا کہ 2 اسٹیٹ بنیں گے, اور وہاں پہ جو یروشلم ہے یا تو ایسٹ یروشلم ویسٹ یروشلم 2 حصے میں تقسیم ہو جائے, یا پھر اس کو انٹرنیشنل سٹی اس کو قرار دے دیا جائے. میری اپنی دانش میں, ناقص رائے میں, میرا اپنا خیال ہے کہ جب تک 2 اسٹیٹ نہیں بنیں گے وہاں جنگ جاری رہے گی, اور یہ جنگ آخری جنگ نہیں ہوئی, اور آئندہ بھی جنگ ہوتی رہے گی, اور ہو سکتا ہے اس سے اور اس میں معاملات اور زیادہ خراب ہو جائیں اور اسرائیل کا وہاں پہ رہنا مشکل ہو جائے. اگر اسرائیل نے وہاں رہنا ہے تو جب تک یہ مغرب دنیا کے ساتھ جاننا چاہیے کہ جب تک فلسطینیوں کو ان کا حق نہیں ملتا, ان کا اسٹیٹ نہیں ملتا, اسرائیل وہاں چین سے نہیں بیٹھ سکتا. نمبر 1. نمبر 2, یروشلم اس کو انٹرنیشنل سٹی قرار دیا جائے اندر یو این کنٹرول, تاکہ تینوں مذاہب, اسلام, عیسائیت اور یہ یہودیت, تینوں وہاں پہ اپنے اپنے جو ان کے مقدس مقامات ہیں اس میں آ جا سکیں آرام سے, اور کسی ایک کا کنٹرول نہ ہو. ان لائن پہ وہاں پہ امن قائم ہو سکتا ہے, ورنہ میری نظر میں, میری دانش میں وہاں پہ امن نہیں ہوگا. اور ہر کچھ دنوں کے بعد سب نے لکھا, بی بی سی نے لکھا ہے, سب نے لکھا ہے کہ جی یہ ایک ٹیمپریری فیز ہے, دوبارہ یہ جنگ چھڑ سکتی ہے. تو اگر مغربی دنیا یا یو این کچھ اگر چاہتے ہیں کہ وہاں پہ امن قائم مشرق وسطی میں, تو یہ واحد راستہ ہے, اس کے بغیر یہ نہیں ہو سکتا. جہاں تک او آئی سی کنٹریز ہے, ہم ان سے زیادہ توقع نہیں کر سکتے, ان کے اپنے مفادات ہیں. اچھا, عرب مسلم ورلڈ میں 2 حصے ہو گئے ہیں, ایک حکمراں طبقہ ہے اور ایک عوام کا طبقہ ہے, پیپل سے, عوام کے عوام کے جذبات, عوام کی ہمدردیاں اس کے ساتھ, فلسطینیوں کے ساتھ ہیں. لیکن جو حکمراں طبقہ ہے ان کے اپنی مفادات ہیں, سیاسی مفادات ہیں. تو یہ جنگ جاری رہے گی, اور جب تک کہ انشاءاللہ جب تک کہ فلسطینیوں کو ان کے حقوق نہیں ملتے یہ جنگ ختم نہیں ہوگی. یہ پیغام مغربی دنیا کو مل گیا ہے, اور شاید غور بھی کرے یا سوچیں. میری بات ختم ہو گئی ہے. اب میرا خیال ہے ڈسکشن کرتے ہیں اوپنلی, دوست اپنے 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 خیالات سے واضح کریں. ملک صاحب کچھ کہنا چاہتے تھے؟ نمائندہ آرگنائزیشن ہے, اگر تو وہاں پہ سارے فلسطینی 2 قومی نظریے کو ایکسیپٹ کرتے ہیں تو یو این او کا کیس بنتا ہے, ادروائز وہ یو این او کا کیس نہیں بنتا.
तो मेरे ये क्वेश्चन के तौर पर ये हैं, तो मुझे उम्मीद है कि इनके जवाबात जो लोग उससे अच्छे इन्फॉर्म्ड हैं वो बता देंगे। मैं इसमें ये कौमी मसला है, ये कौमियत का मसला है, और सारे फलस्तीनी वो ईसाई हो या मुसलमान हो इस मसले पे एक हैं, तो ये मजहबी मसला बिल्कुल नहीं है ये। लेकिन वो मेरा मकसद था कि सियासी तौर पे जो लड़ाई है वो उसको जब कोई जमात अस्करी तौर पे लेके जाती है तो वो या तो वो सब की तरफ से बतौर एक अस्करी जमात हो तो फिर और वो इस काबिल हो कि वो एक अस्करी तौर पे लड़ाई के काबिल है, तो फिर तो दुनिया भी देखेगी, सुनेगी भी। अगर नहीं है तो उसको इस्लामी इंसानी मसले के तौर, इंसानी हकूक का मसला भी है जी। इंसानी हकूक ये तो है कि उसको प्रेजेंट किस तरह किया जा रहा है, दुनिया उस पे उस वक्त स्टैंड लेगी कि उसके सामने हम उसको इंसानी मसले के तौर पे लेके जा रहे हैं, कौमी नजरिए के तौर पे लेके जा रहे हैं। अगर अस्करी नजरिए के तौर पे लेके जाते हैं तो फिर तो दोनों अस्करी पार्टियों ने डिसाइड करना है, दुनिया तो उनमें फिर बाद में आएगी सुलह करवाने के लिए। देखिए ये मसला कभी भी मजहबी तौर पे कभी नहीं, पीएलओ जो है, पीएलओ रही है जो, कभी उसने मजहबी तौर पे कभी क्लेम नहीं किया, उसने हमेशा कौमी मसला बनाकर पेश किया, नंबर एक। नंबर दो, ये मसला फंडामेंटल राइट्स का भी है कि वहाँ के ये बाशिंदे हैं, रहने वाले हैं, सैकड़ों साल से रह रहे हैं, उनको वहां से उजाड़ा जा रहा है, उनको बेदखल किया जा रहा है। ये कौमी मसला भी है, ह्यूमन राइट्स का मसला भी है और इंडिजिनस फंडामेंटल राइट्स का मसला भी है। इसलिए इसको मजहबी तौर पे बिल्कुल ना देखा गया है और देखना चाहिए, नहीं देखा जा रहा है। हमास एक कौमी जंग लड़ रही है। सिक्योरिटी काउंसिल ने जो रवैया अख्तियार किया उसके सिलसिले में बताया, हमारे वजीर खारजा बता रहे थे टीवी में, मैंने सुना कि वो कह रहे थे कि कंसेंसस हो गया था, बाकी जितने भी 14 उसके मेंबर्स हैं सब में कंसेंसस हो गया कि ये इसकी मजम्मत भी की जाए, करारदाद होगी कोई, और वहाँ सीज फायर फौरी तौर पे की जाए सारा कुछ, तो सब ने उसकी मजम्मत के सिलसिले में कर लिया। लेकिन और एक अमेरिका एक अलग रह गया, उसने उसको वीटो कर दिया, बाकी सारे मुत्फिक हो गए। उसके बाद यूएनओ में भी सारे लोगों ने मुत्फिका तौर पे के गले में घंटी कौन डाल रहा है, ये सोचने वाली बात। सीज फायर कराई, तो उससे भी देखना चाहिए। बाकी ठीक है, आपने एक नुक्ता नजर से देखा कि ये जब तक खुद उनमें स्ट्रेंथ नहीं होगी या मदद के नाम पे लोग ज्यादा काम नहीं शायद हो सकता। आपका नुक्ता नजर ठीक है, हर पहलू से सोचना चाहिए, लेकिन आप ये भी देखें कितने बड़े पैमाने पे उसकी मजम्मत हुई पूरी दुनिया में इसराइलियों की, जो सोनियों की। तो सर जावेद नवाज साहब, आप सर गुजारिश ये है कि अभी ताहिर मलिक साहब ने फरमाया कि हमास जो है वो उनके तमाम जो फलस्तीन है इलाका है उसकी नुमाइंदा नहीं है। हमें कम से कम इस किस्म की बात जो है ना वो आज खुद जो है इस तरीके से नहीं करनी चाहिए, क्योंकि एक तहरीक है, जिसने भी तहरीक शुरू की, अगर एक ए ने तहरीक शुरू की है तो बी को उसको सपोर्ट करना चाहिए, बी ने सपोर्ट की तो ए कुछ उसको सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि मजमूई तौर पे ये मुफाद सबका है। और वो तंजीम बिलाशुबा जो है उसने जिस कदर जितनी इस दफा बहादुरी का सबूत दिया है और जिस अंदाज में हमास ने जो है वो अपना इस जंग को लड़ा है, दिफाई जंग को अपने तौर दिफा किया है, वो इंतहाई काबिल तारीफ है और हमें इस अंदाज में इसको नहीं देखना चाहिए। सेकंड बात ये कि अगर हम ये मसला मुसलमान का या उम्मत के हवाले से नहीं है, तो आप ये देखिए अभी जिस तरह जनाबे नसीम अहमद साहब फरमा रहे थे और बिल्कुल सही फरमा रहे थे कि ये जो है ना वो इलाका जर्रा से जो है ना उसकी वजह से ये मामला शुरू हुआ है। तो हम अगर देखें तो ये जर्रा का जो लफ्ज है, ये जर्रा कहाँ से आया? ये जर्रा लफ्ज जो है ये इस तरह से आया कि जब सलाउद्दीन अय्यूबी आया है जी, सलाउद्दीन अय्यूबी जब आया है ना जनाब यहाँ पे, तो वो अपने साथ अपना एक तबीब लेके आया था और तबीब को वो लोग जरा कहते हैं। वो जरा यहाँ पे फौत हुआ, उसकी कब्र यहाँ पे मौजूद है और इसीलिए इस जगह को अल जर्राह के नाम से याद किया जाता है। और इसके ऊपर मुसलमानों का बाकायदा तौर पे जो है तारीखी एक हिस्सा बनता है
اور اس لیے ہمیں جو ہے وہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ اس کے اندر سے مذہب کا ایلیمنٹ نہیں، مذہب کا ایلیمنٹ اس میں بلا شبہ اور تقریباً پری ڈومیننٹلی موجود ہے اس پرابلم کے اندر. اور اگر آپ دیکھ لیجئے کہ کسی اور جگہ کے اوپر اگر پرابلم اسی قسم کے مسائل پیدا ہوتے ہیں تو وہاں پہ جو ہے وہ یو این او اور دوسری ممالک کا اور دوسری جو دنیا کی بڑی طاقتیں ہیں ان کا ریئیکشن کیوں اتنا سوئفٹ ہوتا ہے، یہاں پہ آخر کیوں نہیں ہوتا؟ اس کی وجہ بھی ہمیں دیکھنی چاہیے. اور اس کی وجہ جب ہم دیکھیں گے تو وہ یقیناً ہمیں اس کے اندر ریلیجن کا فیکٹر نظر آئے گا. دو فکرے، اور مقصد یہ ہے کہ وہاں کے لوگوں کو اس تباہی اور بربادی سے بچانے کا کہ وہ کس طرح ہو سکتا ہے. یہ بیسک اگر ہمارا پوائنٹ یہی ہو تو ٹھیک ہے، وگرنہ جو بھی آپ کے پوائنٹ آف ویو ٹھیک ہے، میرے لیے بھی وہ معلومات ہوگی، میں سنتا رہ رہا ہوں. تو آپ دیکھیے گا کہ اس میں بہت نقصان ہوا اور جو لوگ شہید ہوئے ہیں ان کی روحوں کو سلام، اور جس طرح ہم نے پہلے دعا بھی کی ہے، ان کی قربانیوں کا ہم بدل نہیں دے سکتے، ان کا اللہ تعالیٰ ہی ان کو اس کی جزائے خیر دینے والا ہے. لیکن اگر آپ ایک چیز پہ غور کیجئے گا، یہ میرا ایک ذاتی نقطہ نگاہ ہے، ممکن ہے نسیم صاحب جیسے اور آپ جیسے بڑے دانشور جو ہے اس معاملے میں رائے ان کی اور ہو. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اس معاملے کی وجہ سے یہ جو اسرائیل کو تسلیم کرنے کا ایشو ایک بڑا برننگ ایشو بن گیا ہوا تھا، وہ میرے خیال سے اب وہ تقریباً بیک گراؤنڈ میں چلا گیا ہے اور کافی دیر تک اب جو ہے نا کہیں ممالک کی طرف سے اسرائیل کو تسلیم کرنے والا ایشو نہیں اٹھے گا. یہ ایک چھوٹا سا اینگل ہے اس کا دیکھنے کا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. نسیم احمد صاحب نے جو گفتگو کی وہ قابل ستائش ہے. رکاوٹ آ رہی ہے. ہم بنیادی طور پہ اسرائیل کی مذمت کرتے ہیں اور ہم حماس کی سپورٹ کرتے ہیں، اور اس مسئلے میں فلسطین کے عوام جو ہیں ہم ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. یہ تو بنیادی ہمارا موقف ہے جس میں کوئی تبدیلی اور کوئی تبدیلی کا امکان بھی نہیں ہے. نسیم صاحب نے 3 فیکٹرز بتائے تھے جو اس قضیے کے بعد پیدا ہوئے. آپ کو یاد ہوگا وہ 3 فیکٹرز انہوں نے کیا بتائے تھے. جو چوتھا فیکٹر بہت ہی امپورٹنٹ ہے جس کو یاد رکھنا ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ امریکہ کی کانگریس کے اندر، امریکہ کی سینٹ کے اندر جان اوسوف نامی ایک یہودی نے ایک گروپ بنایا اور اس نے سب سے پہلے امریکہ کے اندر امریکن یہودیوں کی نمائندگی کرتے ہوئے یہ قرارداد پارلیمنٹ میں پیش کی کہ امریکہ کو اس ایشو پر فلسطین کی حمایت کرنی چاہیے. یہ ایک عجیب و غریب تغیر ہے امریکن سسٹم میں اور امریکن پولیٹکس میں. نتیجہ یہ ہوا کہ کانگریس کے اندر، امریکن سینٹ کے اندر 100 ممبران میں 50 ممبران کانگریس کے ڈیموکریٹ ہیں اور 50 ریپبلکن ہیں. ممبران میں سے 28 نے اس یادداشت کو سائن کیا کہ اسرائیل جو ہے اس نے زیادتی کی ہے اور پیلسٹینینز کا حق ہے رہنے کا. دوسرا بڑا ایسپیکٹ جو ہمیں دیکھنا چاہیے وہ راشدہ طلیب خاتون ہے جو کانگریس میں وومن ہے، اس کی بات ہے. اس نے کہا کہ بات صحیح ہے کہ ہمارے جو بائیڈن جو ہیں یہ بات کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل کو اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کا حق ہے، لیکن ایک فلسطینی ہونے کی حیثیت سے، چونکہ وہ فلسطینی ممبر ہے امریکن کانگریس کی، اس نے کہا کہ ہمیں زندہ رہنے کا حق ہے. ہم انسان ہیں، آپ ہمیں انسان تسلیم کیجئے، ہمیں رہنے کا حق دیجئے. نتیجہ یہ ہوا کہ امریکن سوسائٹی میں یہ آواز ایک امریکن کی طرف سے اٹھائی گئی کہ پیلسٹینینز کا رہنے کا حق ہے. تیسری بڑی آواز امریکہ میں AOC نام کی ایک خاتون ہے، الیگزینڈرا اوسیٹس، جس نے نیو یارک سے منتخب ہوئی تھی. اس نے یہ بات کہی جب جو بائیڈن یہ بات کہہ رہا ہے
کہ اسرائیل کو اپنا ڈیفینڈ کرنے کا حق ہے تو اس کو اس سے پیچھے جانا چاہیے, اس کو دیکھنا چاہیے, اور امریکن کانگریس کو اور امریکن سینٹ کو اس موضوع پہ غور کرنا چاہیے کہ قضیہ شروع کیوں ہوا. اس نے وہ تمام فیکٹرز امریکن قوم کے سامنے رکھ دیے جس میں مسجد اقصی میں لوگوں کی شہادت, جس میں لوگوں کا گھروں کا مسمار کرنا, جس میں شیخ جراح میں گھروں کو تباہ کرنا وغیرہ شامل تھے. میرا موقف ہمیشہ یہ رہا ہے کہ فلسطین کا مسئلہ یا کشمیر کا مسئلہ فلسطین کی سڑکوں پہ حل نہیں ہوگا, یہ غزہ میں لڑائی سے حل نہیں ہوگا. حماس نے جس جرت سے اور جس بہادری سے اور جس جواب مردی سے مقابلہ کیا ہے وہ قابل ستائش ہے, لیکن یہ فیصلے جہاں ہوتے ہیں وہ سڑکوں پہ نہیں ہوتے, یہ امریکہ کے ایوانوں میں ہوتے ہیں. یہ بات درست ہے کہ وہ 14 آدمیوں کی جو 14 ملکوں کی جو قرارداد تھی اس کو جو بائیڈن کو ویٹو نہیں کرنا چاہیے تھا, یہ میرا موقف بھی ہے. لیکن جو بائیڈن بنیادی طور پہ اس بات کی کمٹمنٹ رکھتا ہے کہ فلسطین کا مسئلہ حل ہونا چاہیے, لہذا اس نے ڈپلومیٹکلی 3 دفعہ انتہائی سخت فون کر کے کسی بھی یونائٹڈ نیشنز کے ریزولوشن کے پاس ہونے کے بغیر اس نے سیز فائر کروایا. یہ بات انتہائی قابل قدر بھی ہے اور سوچنے کی بھی ہے. ہمارا اس سے جو سبق لینا ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی ڈپلومیسی کو, اپنے تعلقات کو, اپنے معاملات کو ان قوموں کے ساتھ بہتر کرنا ہے, وہاں اپنے موقف کو سمجھانا ہے, وہاں اپنا پوائنٹ آف ویو ان لوگوں تک پہنچانا ہے. آج کو یاد ہوگا کہ یہ پارلیمنٹ ہے, اس پارلیمنٹ سے پہلے جو پارلیمنٹ تھی اس میں ایک بھی سینیٹر ایسا نہیں تھا جس نے کبھی جس نے فلسطین کے حق میں کوئی ریزولوشن دیا ہو. یہ پہلی امریکہ کی پارلیمنٹ ہے جس میں 28 آدمیوں نے فلسطین کے حق میں آواز اٹھائی ہے. اس میں بھی ایک ڈیموگرافک انالیسس بہت انٹرسٹنگ ہے. وہ تمام 24 آدمی یا 22 آدمی جنہوں نے اس کو حمایت نہیں کی وہ 60 سال سے اوپر عمر کے ہیں, اور وہ 28 آدمی جنہوں نے فلسطین کی حمایت کی ہے یہ ینگسٹرز ہیں. خود اوسوف جو ہے وہ پہلی دفعہ سینٹ کا ممبر منتخب ہوا ہے. تو یہ امریکہ کے اندر ایک بہت بڑی چینج آ رہی ہے, ایک رائے عامہ کی چینج آ رہی ہے, ایک اوپینین میکنگ کی چینج آ رہی ہے, جس کو ہمیں شاہ محمد قریشی صاحب جو بھی تقریر کریں یہ پاکستان کے میڈیا کے لیے تقریر کرتے ہیں. اور پاکستان دیکھیے, امریکہ اور دنیا کے فیصلے جنگوں کے جنرل اسمبلی میں نہیں ہوتے, وہ فیصلے امریکہ کی وہ جو سیکیورٹی کاؤنسل ہے اس میں ہوتے ہیں. ہم نے سیکیورٹی کاؤنسل میں تو کوئی رول پلے نہیں کیا, جنرل اسمبلی میں جا کے ہم نے 4 تقریریں کر دی. ٹھیک ہے, ہم نے اپنا موقف بیان کیا, یہ اچھی بات ہے, لیکن ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ تاریخ جب لکھی جائے گی تو اس میں ان لوگوں 7 آدمیوں کے امریکن سینیٹرز کے نام آئیں گے جن میں 2 یہودی ہیں جنہوں نے فلسطین کے حق میں آواز اٹھائی. اس میں اگلی ایک بات کہی گئی OIC کا رول یا مسلمان امہ جس کو کہتے ہیں. میں مڈل ایسٹ میں 40 سال رہا ہوں. مڈل ایسٹ میں اسلام نام کی کے نام پہ کوئی گروپنگ موجود نہیں ہے. وہ OIC کے اجلاس میں شرکت کے لیے اس لیے آتے ہیں کہ یہ ایک پولیٹیکل فارمیشن ہے جس میں ان کی ممبرشپ کی وجہ سے ان کو آنا پڑتا ہے, ورنہ عرب اپنے آپ کو عرب سمجھتے ہیں, ان کا اسلام کے نام پہ کسی اتحاد کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. نسیم صاحب نے ایک اور بات پوچھی تھی کہ اسلامی دنیا نے کوئی کام نہیں کیا. صاحب کام کیا, بہت بڑا کام کیا. سعودی عربیہ نے ان تمام خیراتی اداروں پر پابندی لگا دی جو غزہ میں فلسطینیوں کی مدد کرتے تھے. آپ کو معلوم ہے کہ ان مہینوں میں خیرات اور زکوٰۃ اور چیزیں اکٹھی ہوتی ہیں اور وہ بہت بڑی مقدار میں غزہ اور فلسطین میں جاتی تھیں. لہذا پہلی بار سعودی عربیہ کی حکومت نے پابندی لگا دی کہ
کہ کوئی پیسہ سعودی عرب کے باہر نہیں جانا. اور بھی ایک مسئلہ ہے. امریکن سیکریٹری آف اسٹیٹ بلنکن دنیا کے مختلف ملکوں سے مذاکرات کر رہے ہیں. آج وہ ایجپٹ میں ہیں اور سی سی سے بات کریں گے. اب سی سی تو بنیادی طور پہ فلسطین کا دشمن ہے, وہ حماس کا مخالف ہے. جب وہ اس سے بات کرنے جائیں گے اور حماس کا پوائنٹ آف ویو امریکہ پیش کرے گا تو سامنے والا اس کو کہے گا کہ نہیں یہ ٹیررسٹ ہے. خود اسلامی دنیا کے اندر جو سب سے بڑی خرابی ہے وہ یہ کہ مسلمان بحیثیت ایک امت کے متحد نہیں ہے اور ایشوز پہ ان کا ایک نقطہ نظر نہیں ہے. کنکلوڈ کرنے سے پہلے میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے دانشور, ہمارے میڈیا کے لوگ, ہمارے اسکالر جو امریکہ جاتے ہیں اور یا امریکہ میں رہتے ہیں, وہ اس بات کا احساس کریں کہ پلے گراؤنڈ امریکہ ہے. فیصلہ امریکہ کے ایوان میں ہونا ہے, فیصلہ واشنگٹن اور نیو یارک میں ہونا ہے. لہذا جتنی جلدی ہم امریکن رائے عامہ کو یہ یقین دلا دیں گے کہ فلسطین کے نوجوان, فلسطین کے بچے, فلسطین کی خواتین اسرائیلی مظالم کا شکار ہو رہی ہیں اور یہ لوگ تن تنہا اس کا مقابلہ کر رہے ہیں, اس وقت تک یہ ہم جنگ نہیں جیت سکتے. لہذا ہمیں اس خوش امیدی پہ بات ختم کرنا چاہیے کہ پہلی دفعہ امریکن سینٹ کے 28 ممبر نے ایک یادداشت پہ دستخط کیے ہیں اور پریزیڈنٹ بائیڈن کو کہا ہے کہ وہ فلسطین کو سپورٹ کرے اور اس ایشو کو حل کر پائے. جاوید صاحب نے, میں کچھ ایڈ کر دوں جاوید صاحب کے اس کے بارے میں. جاوید صاحب نے بڑی خوبصورت باتیں کہی ہیں, ماشاءاللہ بہت اچھی باتیں کی ہیں. اب ان کے ایک لفظ سے میں ایگری کرتا ہوں. ایک چیز جو میں اپنی گزارشات میں بھول گیا کہنا تھا, وہ یہی پوائنٹ تھا جو اٹھایا ہے جاوید صاحب نے, وہ یہ ہے کہ دیکھیے اس جنگ سے ایک بات بڑی واضح ہوئی ہے کہ صحیح طور پہ کہا گیا ہے کہ مورل وکٹری ہو گئی ہے فلسطینیوں کی اس جنگ میں. لوگ مر گئے, ان کے کافی لوگ مرے ہیں, لیکن مورل وکٹری ان کی ہوئی ہے. کیوں مورل وکٹری ہوئی ہے؟ کہ ایک بات کھل کے پوری دنیا میں, پوری میڈیا میں, ٹی وی پہ, سوشل میڈیا پہ یہ بات کھل کر آ گئی ہے کہ یہ ظلم کا شکار ہے, ظلم کا شکار ہیں, ان پہ ظالم ہو رہے ہیں, یہ مظلوم ہے, یہ بات آ گئی ہے. اور دوسری بات دیکھیے, یہ جنگ جو شروع ہوئی ہے, یہ جنگ شروع ہوئی ہے شیخ جرح سے, جہاں پہ اتنی کلینسنگ ہو رہی ہے, اتنی کلینسنگ ہو رہی ہے, اتنی کلینسنگ ہو رہی ہے. وہاں کے ہمارے پرانے باشندے پاک فلسطین رہ رہے ہیں, ان کو نکالا جا رہا ہے. انہوں نے ریئیکٹ کیا, اس کے بعد یہ جنگ شروع ہوئی ہے. اگر یہ اتنی کلینسنگ نہ ہوتی اور اگر انہیں بے دخل نہیں کیا جاتا تو یہ جنگ نہیں شروع ہوتی. تو یہ بات کھل کے آئی ہے. اور میں جاوید صاحب کی بات سے ایگری کرتا ہوں. صرف امریکہ میں نہیں, میں نے تھوڑا بہت اسٹڈی کیا, ویسٹ کچھ آوازیں اٹھی ہیں, یورپ میں بھی اٹھی ہیں کہ بھئی یہ ظلم ہو رہا ہے. بہت چھوٹی آوازیں ہیں لیکن اٹھی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے, اس کا مطلب یہی ہے کہ دو باتیں, کہ اگر یہ رائے عامہ کو ہموار کیا جائے, پبلک اوپینین کو موبلائز کیا جائے ان کے حق میں, اور مذہبی حوالے سے نہیں بلکہ یہ حوالہ دیا جائے کہ انسانی حقوق کا مسئلہ ہے بھائی, یہ ان کے فنڈامنٹل رائٹس کا مسئلہ ہے, ان کے سروائیول کا مسئلہ ہے. تو میرا خیال ہے کہ جیسے جاوید صاحب نے کہا کہ امریکی رائے عامہ اور ان کے لیجسلیٹرز, ان کے پالیسی میکرز, ان کے ڈیسیژن میکرز پہ پریشر پڑے گا اور وہ اپنی پالیسی تبدیل کرنے پہ آہستہ آہستہ مجبور ہو سکتے ہیں یا ہو جائیں گے. اور یہی ہمارا روٹ ہونا چاہیے کہ ہم مورل پریشر, میڈیا پریشر, پبلک اوپینین پریشر کو بلڈ کریں ان کے حقوق میں, اس لیے کہ ان کا جو پورا کیس ہے وہ حق پہ مبنی ہے, سچ پہ مبنی ہے. اور اگر یہ پیش کیا جائے اسٹرانگ طریقے سے میڈیا میں, ہر لیول پہ, لیجسلیشن پہ, پولیٹیکل لیول پہ, تو یہ جنگ آہستہ چند سالوں میں جیتی جا سکتی ہے. I endorse every word of جاوید نوید صاحب. تھینک یو جی. تو KPK سے جناب بہرامند دورانی صاحب. جی السلام علیکم سر. آپ کیا کہیں گے جی؟ سب کچھ بریفلی آپ کا. وعلیکم السلام سر.
सर मेरे लिए तो फलस्तीन का मसला फलस्तीनी जो है इमोशनल अहमियत का हामिल इसलिए है कि मेरे वालिद मोहतरम डॉक्टर गुलाम यहिया साहब जो है वो फलस्तीनियों के जद्दोजहद के बहुत बड़े मद्दाह थे। अल्लाह बख्शे, वो कहते थे कि ये वाहिद कौम है जो पत्थर उठाकर अपने दुश्मन जिसके हाथ में बंदूक है, उसके हाथ में हथियार है, उस पर पत्थर फेंकते हैं और अपना सीना आगे करते हैं। वो कहते थे कि जंगे जो है ये तासुर, वो इस तासुर से वो इत्तेफाक नहीं करते थे कि जंगे जो है मेज पर हल होती है, नेगोशिएशन के जरिए हल होती है, वो उसे एक हिस्सा समझते थे। डॉक्टर गुलाम यहिया, आप लोगों ने शायद नाम सुना हो पॉलिटिकल हिस्ट्री में, मेरे वालिद साहब का कयूम खान बाबा के साथी, और मेरे दादा जो है जंग आज़ादी के मुजाहिद। इसी तरह इनके ख्यालात थे, तो मेरे लिए इमोशनली मेरे लिए अहम है। और मेरी नफ्सियात में ये है, मेरे वालिद साहब से जब मैं पूछता था, मैं अपने वालिद साहब से कि ये फलस्तीन बेचारे कब कामयाब होंगे, तो मुझे बहुत ज्यादा बातें करने के बाद जो है, चूंकि मैं बच्चा था, तो मुझे कहते थे जिस दिन हमारे लोग वहां पहुंचेंगे उस वक्त जो है वो इसराइल के सामने खड़े होंगे। यानी उसके ये अल्फाज थे कि जिस दिन हमारे लोग, अब उसके हमारे लोगों से क्या मुराद था, सारे मुसलमानों का वो था, यानी उसकी डायरिया जो है वो चूंकि ज्यादातर अंग्रेजी में, उसकी शेर व शायरी भी अंग्रेजी में है और फारसी में है या पुश्तो में है, तो मैं उस पर काम करूंगा। लेकिन ये है कि वो उसका नजरिया ये था कि जिस दिन हमारे लोग वहां पहुंचेंगे, मैं उससे पूछता था कि हमारे लोग किस तरह पहुंचेंगे। उसने कहा था, वो कहते थे कि जिस तरह आधा कश्मीर जो है पाकिस्तान ने हासिल किया था, ये हमारे लोग उधर पहुंचे थे, वरना कश्मीर हमसे पूरा छीन लेते। यानी उसका ये था कि उसका पक्का ये यकीन था, क्योंकि उसने कम्युनिज्म को भी पढ़ा था बहुत करीब से, कैपिटलिज्म को भी पढ़ा था, इस्लामी स्कॉलर भी थे, और यानी वो जो है मेरे लिए मशलरा थे। तो अब मैं नहीं समझ, मुझे जो है आप लोग समझाएं कि उसकी राय क्या थी, क्योंकि आप सारे इंटेलेक्चुअल्स हैं। वो कहते थे कि नेगोशिएशन में कौमों का ये वो होता है, यानी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ताकतवर कौमें जो है इसलिए बातचीत करते हैं कि वो जो है अपने शराइत पर मसले का हल निकाले, और जब वो अपने शराइत पर मसले का हल निकालते हैं तो उसका जो है प्रोग्रेसिव डिस्कोर्स होता है, उसका एक्सपेंसिव डिस्कोर्स होता है। वो जो है अपनी बात जो है वो बहुत बड़ी सतह से शुरू करते हैं, और जो मगलूब या कमजोर लोग होते हैं वो जो है निचली सतह से बातें कमजोर शुरू होते हैं। तो वो जो है वो फिर कहते हैं कि ये रिग्रेसिव डिस्कोर्स में तो तब्दील हो सकता है, यानी न्यूट्रलाइज हो सकता है ये छोटे डिस्कोर्सेस यानी बड़े डिस्कोर्सेस का ये हिस्सा होते हैं। तो आप चूंकि सारे स्कॉलर्स है, बहुत ज्यादा बेसिक 3 किस्म की इंफॉर्मेशन आप लोगों ने दी है, बहुत अच्छे माइक्रो लेवल पर यानी टेक्निकल इंफॉर्मेशन आप लोगों ने दी है, मेसो लेवल पर जो दरमियाने दर्जे के इंफॉर्मेशन थे और रायामती आपने राय दी, और स्ट्रेटेजिक लेवल पर भी आप लोगों की बहुत अच्छी बातें थी जो लॉन्ग टर्म इसकी सोल्यूशन और उसकी तरफ जाता है। लेकिन मेरे वालिद साहब के इस सवाल का जवाब आप सब मुझे दे दे कि वो कहते थे कि कमजोर के लिए बातचीत अच्छा फैसला नहीं होता, क्योंकि वो कमजोर होते हैं और उसका हिस्सा जो है
उस तरह नहीं रहता जिस तरह के जोरावर और ताकतवर का हो। तो आप सब जो है मुझे गाइड कर ले, मेरी रहनुमाई कर ले, क्योंकि मैं स्टूडेंट हूँ। अमेरिका से, न्यूयॉर्क से आसिफ नज़ीर। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब बड़ी मेहरबानी, आपने इतने बड़े टॉपिक पे इतने बड़े बड़े लोगों को बुलाया और हमें भी मौका दिया। डॉक्टर साहब मेरे 3 बुनियादी सवाल आते हैं। मैं पहले नंबर पे तो हम इंडोर्स करते हैं कि जो भी फ़लस्तीन के मुजाहिदीन और मुसलमानों ने किया है हम उसके साथ हैं और साथ ही रहेंगे इंशाअल्लाह ताला ता क़यामत। इशू ये है कि यहाँ पे बैलेंस ऑफ पावर नहीं है। मलिक साहब फरमा रहे थे कि ये मजहब की जंग है, या सर ये कमजोर की और ताकतवर की जंग है, और ताकतवरों में अमेरिका और सऊदी अरब शामिल हैं जो फुली इनको सपोर्ट करते हैं। एक कंट्री है उसके पास पूरा इलेक्ट्रिकल कंट्रोल है, इलेक्ट्रिसिटी का पूरा, वाटर सप्लाई का कंट्रोल है उनको देने के लिए, पूरा आर्मी इक्विपमेंट है। एक अमेरिका है जो उसको पूरा फैसिलिटेट करता है सर मेडिकल थिंग्स के लिए, पूरा इंटायरली। बजट में जो वो पैसा देते हैं वो सेपरेट है। यूरोप की पूरी टोटली सपोर्ट उनको हासिल है। सऊदी अरब की उनको अंडर द टेबल पूरी फुली 100% सपोर्ट हासिल है। तो इशू ये है कि ये तो कमजोर का और ताकतवर का बड़ा बहुत बड़ी जंग है। लेकिन जब से मैं न्यूयॉर्क में हूँ, यहूदी जो हैं वो हमेशा से, जो उनके बड़े सर जैसे एक्सट्रीमिस्ट नहीं हमारे होते, जैसे तरीके लबैक थी, वो हमेशा से ही उनको अपोज करते हैं कि ये जंग ठीक नहीं है, ये गलत है। जब वो मारते हैं ना फलस्तीनियों को, जब भी जंग होती है वो अपोज करते हैं, हर असेंबली मैन भी करता है। लेकिन इशू ये है कि वो उनको खुद ही पैसे देते हैं, खुद ही वीटो करते हैं। ये वो पॉसिबल नहीं है कि वो उनको रोके। लेकिन इस दफा फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री इतनी जल्दी अमेरिकन गवर्नमेंट, अमेरिकन प्रेसिडेंट और यूएनओ में इतनी जल्दी इस तरह मीडिया है उसमें इन्वॉल्व, या क्या चीज है, ये अल्लाह ताला की कुदरत मैं समझता हूँ इन्वॉल्व थी रमजान के महीने में, कि वो पूरी दुनिया एकदम इस समय इतनी जल्दी उनको पता चल गया कि ये इट्स गोइंग टू वे टू मच, इट्स गोइंग टू वे टू मच। एक आदमी जो है उसके पास असला लेने के लिए पैसे नहीं है, वो चोरी चोरी करके एक मिसाइल तैयार करता है या जो भी वो रॉकेट बनाता है और छुपा के रखता है उसका। और एक कंट्री जो है जो मिसाइल से लेस है, जिसकी एयरफोर्स नंबर 1 है, जिसकी आर्मी नंबर 1 है, पूरे फाइनेंसर जितने दुनिया के रिचेस्ट हैं, सबसे ज्यादा सऊदी अरब ने अमेरिका से इस दफा वेपन्स लिए हैं। वो किस लिए लिए हैं? इट्स अ वॉर ऑफ डिप्लोमेसी। और कोई ग्रुप यूनाइटेड स्टेट्स का या ब्रिटिश का जो उनको सपोर्ट करे, रशिया, बट उस तरह से वो खुल के सामने नहीं आते। तो आई बिलीव इट इज ए वॉर बिटवीन वेरी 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 कमजोर और बहुत ताकतवर के दरमियान है। इट इज वेरी वेरी टोटल अपोजिट है। नुरानी साहब प्लीज इसके ऊपर अगर आपको टाइम मिले तो बताइएगा कि बरतानिया जो है उसमें वहां पे जो क्या सिलसिला है। हमारे तो सारे यहाँ हमने मसाजिद में भी लोगों ने प्रोटेस्ट किया है, न्यूयॉर्क की रोड्स पे भी किया है, और नवाज साहब ने डिटेल से लोगों के नाम भी बता दिए हैं। I believe this is the first time डॉक्टर साहब ऐसा हुआ कि इतनी जल्दी जो है दुनिया जो है वो जागी है। थैंक यू जी। तो खलीफा ज़ियाउद्दीन साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम साहब, ये मैं समझता हूँ कि फिलिस्तीन के अंदर उस हिस्से में दुनिया के गेटो मौजूद है, उस गेटो का नाम इसराइली जो है यूरोप में भी गेटोज में रहते थे, उन्होंने इसमें गेटो तैयार किया है जिसका नाम इसराइल रखा है। उस गेटो की बुनियादी चीजें थी जो यूरोप में भी थी, वहां भी चारों तरफ दीवार होती थी, वहां भी चारों तरफ दीवार, वहां भी वहां के वो लोगों से मिलके नहीं रहते थे, यहाँ भी यहाँ के लोगों से वो मिलते। और ये जो कुछ भी पोजीशन है, कोई इसराइल की पोजीशन आज की नहीं है, नेशन की कमी नहीं है उनके पास, बल्कि ये इसराइल की जो ताकत है, जो एक्सटेंशन है अमेरिकन ताकत की। हम ये समझें कि अमेरिका जो है जिसकी वो एक्सटेंशन है, उसको वो किसी सूरत से अमेरिका खत्म कर देगा या उसकी वो हिमायत नहीं करेगा। ये मैं समझता हूँ कि हमारी अगर खुश ख्याली कह लें आप कि ये चीज हम समझते हैं कि अमेरिका इसराइल को
اگر امریکہ اسرائیل کو ختم کر دے گا، امریکہ اسرائیل کو کیوں ختم کرے گا اور کیسے ختم کرے گا؟ اسرائیل جو ہے وہ اسرائیلی لابی جو ہے وہ امریکن پالیٹکس کنٹرول کرتی ہے. امریکن پالیٹکس جو ہے امریکہ کے اندر، اور یہ بھی آپ سمجھ لیجیے کہ اسرائیلی جو ہے وہ کوئی 100% ایسے نہیں ہے کہ جو اسرائیلی زائونسٹ پالیسیز کے حمایتی ہوں. اسرائیل میں ایک بہت بڑی تعداد ہے اور پورے دنیا میں جوز کی ایک بہت بڑی تعداد ہے جو زائونسٹ پالیٹکس کے خلاف ہے اور اس کے خلاف وہ بڑی بڑی مؤثر آواز اٹھاتے ہیں. یعنی ریسنٹلی ہارٹس جو ان کا ایک بڑا چیتا اخبار ہے اسرائیل کا، اس کے ایڈیٹر کی جو تقریر زائونسٹ جو لابی کے اندر جو امریکہ کے اندر ہے جوئش لابی، اس میں جو اس نے تقریر کی ہے وہ سننے والی ہے. اس نے کہا ہے کہ یہ جو کچھ اسرائیل کر رہا ہے نہ اس کی کوئی اخلاقی جو قدریں ہیں نہ اس کی کوئی اخلاقی بنیاد ہے، اور یہ چیز جو ہے یہ الٹیمیٹلی اگر کوئی دنیا کے اندر کوئی انصاف قائم ہونا ہے یا سچائی کی فتح ہونی ہے تو اس نے ختم ہونا ہے. یہ جو ہے یہ ایک ایسا جزیرہ جو ایک نفرت کے سمندر میں قائم کیا گیا ہے، یہ نفرت کے سمندر میں آج نہیں تو کل ڈوب جائے گا. کبھی آپ اس چھوٹے سے جزیرے کو جس کو ہم اسرائیل کہتے ہیں چاہے جتنا مرضی طاقتور ہو، یہ فلسطینیوں پہ ایٹم بم نہیں چلا سکتے. آج بھی اس وقت جو حماس کے ساتھ جو لڑائی ہوئی ہے اس لڑائی کی وجہ سے ان کے اندر ایک بہت بڑا ہجانی کیفیت پیدا ہوئی ہے، بہت بڑی خوف کی کیفیت بھی پیدا ہوئی ہے. اور یہ جو سیز فائر ہوا ہے وہ صرف اس وجہ سے نہیں ہوا کہ امریکہ نے کہا ہے تو سیز فائر ہوا ہے، بلکہ اسرائیل کی بھی اس میں خواہش شامل تھی کہ جو کچھ ہو گیا اب اسے کسی طریقے سے روکا جائے، ختم کیا جائے. بنیادی وجہ جو وہاں کی فلسطینی ہے ان کی سب سے بنیادی وجہ خرابی کی یا ان کی کمزوری کی اس مڈل ایسٹ کی اپنی سیاست ہے. آپ مڈل ایسٹ کی اپنی سیاست دیکھیں کہ فلسطینیوں میں دو گروپ ہیں، الفتح ہے اور عباس ہے. وہ آپس میں مل کے بیٹھنے کے لیے تیار نہیں، اور اس کے شمال میں اسرائیل کے لبنان ہے، اور لبنان کے اندر جو وہ کیا نام ہے ان کی جو ایرانی جس کو کہتے ہیں کہ بیکٹ ہے، تو وہاں کی جو تنظیم ہے جو سب سے افیکٹو ہے. اگر کہیں وہ جنگ میں کود پڑتی تو اسرائیل کے لیے شاید اس وقت سانس لینا مشکل ہوتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہوا. کوئی بھی نہ حماس والے نہ الفتح والے نہ یہ جتنے سارے کے سارے ملک ہیں آپس میں مل کے جو خالی تنظیمیں ہیں وہاں کی انہوں نے اس کے خلاف مل کے جدوجہد نہیں کی. کہ جب تک کہ وہاں مڈل ایسٹ کی اپنی سیاست جو ہے وہ درست نہیں ہوتی تب تک میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو مسئلہ ہے اس کے کو حل نکلے گا. اور اس لیکن یہ میں اس سے بالکل نا امید نہیں ہوں کہ اس کا حل نکلے گا. یا اسرائیل درست ہوگا، صحیح ہوگا. اسرائیل وہاں پہ ایک اپارٹائڈ اسٹیٹ نہیں قائم کر کے رکھ سکتا. اسرائیل جو ہے وہ کب تک ایسا کرے گا کہ کس طریقے سے وہ اس وقت حکومت کر رہا ہے. کیا یہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت چل سکتی ہے؟ اس کے جو ایٹم بم ہیں کیا وہ فلسطینیوں پہ استعمال ہوں گے؟ اس کے ایٹم بم جو ہیں وہ اس یورپ کے لیے ہیں جس یورپ نے سب سے زیادہ اسرائیلیوں کو زخم پہنچائے تھے، زخم لگائے تھے، اور جس کی یاد آج بھی اسرائیل کے اندر پوری طرح سے تازہ ہے. وہ اس بات کو بھولے نہیں ہے کہ ان کے ساتھ جرمنی میں کیا سلوک ہوا تھا، ان کے ساتھ پولینڈ میں کیا سلوک ہوا تھا، ان کے ساتھ رشیا میں کیا سلوک ہوا تھا، ان کے ساتھ اٹلی کے اندر، فرانس کے اندر. یہ سب کے سب ملک جو تھے سب سے زیادہ اگر کہیں پہ اسرائیل کو چوٹ لگی ہے، اسرائیلی زخمی ہوئے ہیں، یہودی زخمی ہوئے ہیں تو وہ یورپ میں ہوئے ہیں. اور یورپ اس وقت خوف کی حالت میں ہے، وہ اسرائیل سے ڈرتا ہے. جرمنی نے اسرائیل کو 8 یہ جو سمندر کی رٹے میں چلتی کیا کہتے ہیں اسے سب میرینز دینے کا وعدہ کیا تھا. صرف 3 سب میرینز دے کے اسے مزید اور کوئی سب میرین نہیں دی. اس نے سب میرین کو آٹومائز کیا، اس میں ایٹامک بامز لگائے تو اسے سب میرینز دینے سے انکار کر دیا اسرائیل کو جرمنی نے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی مرضی اسرائیلی اسٹیٹ جو ہے وہ مضبوط ہو جائے یا جو بھی ہو جائے،
میں سمجھتا ہوں کہ جو اخلاقیات ہیں، جو انسانی جو قدریں ہیں، اس کو کوئی ملک کسی طور بھی ایک پامال نہیں کر سکتا. ان کی پوری تاریخ جب سے بھی آپ ان کو لے لیں، یہ اس طریقے سے ان کی جو لیڈرشپ ہے وہ ایسی، انہوں نے نہ صرف دوسروں کو تکلیف پہنچائی ہے بلکہ جو اسرائیلی لیڈرشپ ہے اس نے کامن یہودیوں کو، جو کامن جوز ہیں، ان کو بھی انہوں نے بری طرح سے خراب کیا. یعنی جو جتنے آپ اسرائیل کے اندر آپ یہودیوں کے بارے میں دیکھیں تو یہودیوں کے اوپر کی اپر کلاس کے علاوہ، ایلیٹس کے علاوہ، یہودی مزدور بھی ہیں، یہودی کالے بھی ہیں، یہودی ایسے بھی ہیں، یہودی سارے کے سارے پیسے والے رئیس نہیں ہیں، نہ ان کے ہاتھ میں ان کے ہاتھ میں کوئی طاقت ہے. ایک ایلیٹ ہے یہودیوں کی جس کی زائونسٹ تنظیم ہے جو یہودیوں کو اس طرف لے کے جا رہی ہے، اور یہ تنظیم جو ہے اس نے یہودیوں کو کئی بار نقصان پہنچایا. یہ وہی تنظیم تھی جس نے یورپ میں ان کو قابل نفرت بنایا. یہ لوگ جہاں بھی جاتے ہیں، جس جگہ بھی جاتے ہیں، ان کے جو لیڈرز ہیں وہ اللہ جانے کہ اس پہ کیا اس کی اندر عقل ہے، کیا اس میں فہم ہے کہ وہ اپنے آپ کو قابل نفرت بنا لیتے ہیں. اور ان کے قابل نفرت ہونے کی وجہ جو ہے، یورپین لٹریچر آپ پڑھیں، آپ شیکسپیئر کو پڑھیں، آپ جرمنی کے اندر ان کا جو سب سے بڑا، جس کا اقبال نے بھی ذکر کیا ہے، جو ان کا فلاسفر بھی ہے اور لٹریری جائنٹ بھی ہے، کیا نام ہے اس کو آپ پڑھیں گے تو یہ سب کے سب ان سے نفرت کیوں کرتے ہیں. جو ہم نے آج کا دوسرا حصہ رکھا تھا، ڈاکٹر نجم پرویز صاحب بھی کچھ آخری حصے میں اپنے تعلیم سے کریں گے. تو نیو یارک سے میاں شہزادہ احمد علی صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ، آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب بہت دیکھیں آپ سارے ماشاءاللہ ویری ویری انٹیلیجنٹ پیپل یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، مور اسمارٹ دین اینی ون آئی نو. میرا خیال میں جو سب سے اچھی باتیں کی ہیں، وہ جو مجھے اچھی لگی ہے میں تو وہی کہوں گا جی، وہ ہیں جی کہ ہم نے تعریفیں کی ہیں ان لوگوں کی، ان جیوز کی تعریفیں کی ہیں کہ جنہوں نے فلسطین کے لوگوں کے لیے آواز اٹھائی. بادشاہو اسی بہت پیچھے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ مارنے والے بھی حامی ہوں گے اور بچانے والے بھی حامی ہوں گے. میرا خیال میں یہ تھیری جو ہے نا، یہ ہم سے ذرا آگے کی ہے جی. اس سے پہلے کہ کوئی اور مخالفت کرے، اس سے پہلے کہ کوئی اور سخت لہجے میں آئے، انہوں نے رام کر لیا. ہم اس پوری میٹنگ میں میرا خیال میں خلیفہ صاحب نے بھی اور جاوید نواز صاحب نے بھی ماشاءاللہ ان کے حق میں کلمات کہے. میں نہیں کہنے والا خیر ان کے حق میں کوئی بھی کلمات، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ دیٹس آل پالیٹکس جی، ایبسولوٹ پالیٹکس. نمبر 2، جاوید نواز صاحب نے فرمایا کہ جی جو عرب ممالک ہیں وہ اسلام کے اس معاملے کی بجائے وہ اپنے عربی معاملات کو زیادہ دیکھتے ہیں. تو ٹھیک ہے جی، یہ ایشو بھی ان کا ہی ہے. تو میرا خیال میں ہمیں چاہیے کہ ان کو لیڈ کرنے دیں، اور ہم جس طرح وہ لیڈ کرنا چاہتے ہیں اپنے معاملات کو، کیونکہ وہ پارٹ آف عربی ہے نا جی. یہ جاوید نواز صاحب آپ نے کہا تھا، تو ٹھیک ہے اس طرح کر لیتے ہیں. ہمیں کیا مصیبت پڑی ہوئی ہے جی کہ ہم ان سے بھی آگے نکل جائیں. تو میرا خیال میں وی جسٹ فالو دیم. جتنا وہ کرتے ہیں ہم سے بھی لے لیں، کیونکہ ہمارے ملک کے بھی تو اپنے مفادات ہیں نا جی. کیا ہم نے حکومت بھی لائی ہے نا ساروں نے. مطلب پلیز اس کے اوپر ذرا آگے میری بات، مطلب میرا مقصد آپ کی بات کو. پھر آپ نے کہا کہ سعودی عرب نے بڑی ہیلپ کی ہے، انہوں نے ان پہ فطرانہ اور زکات بھی بند کر دیا. تو جاوید نواز صاحب جب حالات یہ ہوئے، میرا خیال میں لیٹس کم بیک ٹو ون تھنگ. آج جس چیز کی ضرورت ہے وہ ہے ریلیجس ہارمنی کی، مذاہب کی آپس میں جو ہارمنی ہے اس کی ضرورت ہے جی. بجائے کہ ہم دیکھیں یہودی جو وہ بھی اہل کتاب ہیں، اور ان کی بھی ہمارے مذہب میں ایک سپیس ہے، بڑی صحیح سپیس اللہ تعالیٰ نے ان کو دی ہے. اس کے بعد عیسائی ہیں، ان کی وہ بھی اہل کتاب ہیں، دیکھیں جی ان کی بھی ایک سپیس ہے. تو میرے خیال میں آج ہمیں زیادہ سخت لفظوں کی بجائے، جو کہ ہمیں پتہ ہے دیکھیں ہم نہیں جیت سکتے. اور میں بتاؤں ہم بڑے شکر گزار ہیں ان ساروں کے کہ یہ ہمیں مسلمان کہتے ہیں، ورنہ
साढ़े कम कोई नहीं चाहिए मुसलमानों, ये भी जेहन में रखिएगा, ये भी जेहन में रखिएगा। मियां साहब ये भी आपकी सबसे ज्यादा मजबूत और अच्छी बात मुझे लगी पहला जो पॉइंट आपने कहा कि मारने वाले भी वही हैं और फिर हमदर्दी करने वाले भी वही हैं। हकीकत खुद ही यही है, प्रोटेस्ट ये वो करते कुछ हैं। इस जी तरह सर। का सिस्टम रखा हुआ उन्होंने कि उनसे बाहर मामा जाए ही ना, वो भी थैंक मनाएं यू और डॉक्टर वही साहब, माने और वही फिर। बहुत शुक्रिया मेरी तारीफ करने का। अच्छा, तो दूसरा ये जी कि वो है मतलब इंसानियत। तो मेरे ख्याल में देखिए, वो तो पूरी दुनिया में जो ताकतवर होता है वो दूसरे को दबा के रखता है, तो मेरे ख्याल में उसकी भी जरूरत है कि हम ताकतवर से कहें कि यार जान दे, तेरी मेहरबानी है, तू जान दे यार, हम तो नहीं बचा सकते अपने आप को, तू ही जाने दे। तो मैं इन अल्फाज के साथ, हाँ जी, मैं इन अल्फाज के साथ आज चुप ही रहूंगा जी, बाकी का टाइम। बहुत शुक्रिया जी। शाहद नदीम साहब लाहौर से। जी अस्सलाम वालेकुम, और मेरा तमाम मुअज़्ज़िज़ीन को की खिदमत में सलाम। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया। तमाम लोगों ने, जितने भी मुअज़्ज़िज़ीन हैं, उन्होंने अपने ख्यालात का इजहार किया। किसी की मुकम्मल तौर पे तो जो है वो मैं सुन नहीं पाया, क्योंकि बहुत से आवाज़ के हवाले से स्ट्रगल हो रही है। लेकिन इस मौजू के हवाले से जो है वो गुज़श्ता दिनों क़िबला अव्वल के तहफ़्फ़ुज़ की पुकार से लेके और मुसलमानों का जो दौलाना रवैया है उस तक जो है वो कॉलम्स जो है वो मैंने लिखे, और तमाम मुअज़्ज़िज़ीन में से बहुत से लोगों ने इस हवाले से जो है वो तहरीरें और आवाज़ जो है वो बुलंद की होगी। मैं मुत्तफ़िक़ हूँ तमाम जितनी मेरे कानों तक आवाज़ पहुंची, आपने भी कॉलम लिखे हैं माशाल्लाह हर एक के साथ। तो क्योंकि हर मुसलमान जो है, रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मुसलमान एक को तकलीफ पहुंचती है तो लाजमी बात है, अगर ईमान की थोड़ी सी ताकत है तो हर एक की जो है वो दूसरे भाई को तकलीफ पहुंचेगी। तो हम तमाम अमली तौर पे अगर इतने मजबूत मुसलमान या हमारा ईमान नहीं, लेकिन इतना कमजोर में ईमान जरूर है, हमें तकलीफ पहुंचती है और हम उस तकलीफ का इजहार अपने तौर पे करते हैं, चाहे वो तहरीर में हो या आवाज में हो, और उसी चीज का इजहार तमाम मुअज़्ज़िज़ीन भी कर रहे हैं। फलस्तीन का मसला क्या है, फलस्तीन और कश्मीर जैसे जो इलाके हैं, इनका मसला या कौमें हैं, इनका मसला किसने पैदा किया है, इसका हल क्या है, मुअज़्ज़िज़ीन ने इस हवाले से अपनी अपनी राय का इजहार किया। मैं इससे इत्तफ़ाक़ करता हूँ और मेरी भी हर एक की जैसे अपनी राय है, मेरी राय भी जो है वो इनसे मिलती जुलती, और कहीं लाजमी बात है जब हर एक का इंसान है तो उसके ख्यालात मुख्तलिफ होते हैं, तो मेरी भी इसमें लाजमी बात है कहीं जाके तज़ाद ख्यालात में ज़रूर आएगा। असल मसला ये है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दू कौम के अंदर से जो था तो दो चीजें निकाली, एक था दुनिया की ख्वाहिश और दूसरी मौत का खौफ। जब ये दो चीजें निकली थी तो उम्मत मुस्लिमा बनी थी। आज जो है वो आम एक शख्स, एक आम मुसलमान में वो किसी हद तक मौजूद है ये चीज, लेकिन हुक्मरानों में वो चीज मौजूद नहीं है। इसकी गैर मौजूदगी की वजह से जो है वो ये तमाम जो चीजें हमें फलस्तीन के मसले या कश्मीर का मसला या दीगर मुसलमान ममालिक में जो मसले मसाइल नजर आते हैं, ये उसी वजह से हैं। हमारे हुक्मरान जो हैं वो दुनियावी ख्वाहिशात, इक़्तिदारी ख्वाहिशात, इक़्तिदार के तसल्सल की ख्वाहिशात, और उसके साथ साथ जो है वो मौत का खौफ जो है वो उनके अंदर प्रवक्ता है। इसकी वजह से फलस्तीन का मसला भी हल हो नहीं पा रहा और कश्मीर का भी मसला हल नहीं हो पाएगा। वो मीटिंग हो रही इसको हल करने का जो है वो लाजमी बात है कि एक प्रेशर जो है वो हम जरूर आम उम्मत मुस्लिमा जो है वो एहतजाज से आवाज बुलंद करके तहरीरों से डाल सकती है और वो डाल रही है। लेकिन हम किसी के, हमारे हुक्मरान जो हैं उम्मत मुस्लिमा के, वो उन ताकतों के गुलाम हैं जिनकी ये चीजें पैदा करदा हैं। ये कश्मीर के मुजाहिदीन से या हमास के
मुजाहिदीन से ये मसला हल नहीं होगा। इस मसले को हल उन्हीं ताकतों ने करना है जिन्होंने ये पैदा किया है, और ये तभी मसला हल होगा जब उनके मफादात जो हैं वो आके वहां टकराएंगे। जब उनके मफादात इन्हें आज़ाद करने के होंगे, इनकी जो आपस की जंग है इसको खत्म करने के होंगे, जहां उनका मुफाद होगा वहां जो है वो आपको सूरत हाल बदलती हुई नजर आएगी। जंग बंदी होती है, जंग होती है, तब भी मुफादात होते हैं, और जंग का जब इख्तिताम होता है, ये सीज फायर होता है या मुसलसल से होता है, उसमें भी उन्हीं के मुफादात होते हैं। तो हम उनके मुफादात से अलग आ रहे हैं। हमारी उम्मत इन्हीं मुफादात में जकड़ी हुई है। जब तक हम इन मुफादात से अपने आप को नहीं निकालेंगे, तो थैंक यू जी नदीम साहब। तो मारिया सुहेल साहबा, आप क्या कहें? सर, सबसे पहले तो ये बेसिकली तमाम मौजूदीन ने फ़लस्तीन के हक में भी बात की है, और मेरा जो इसमें पॉइंट ऑफ व्यू है वो कुछ इस तरह से है कि हम शुरू से ही यही देखते आए हैं कि अगर फ़लस्तीन में कोई जुल्म हो रहा है, या कश्मीर में कोई जुल्म हो रहा है, या बर्मा में कोई जुल्म हो रहा है, तो तमाम मुल्क यकजा होकर सरापा एहतजाज होते हैं, और उसमें हम पाकिस्तानी भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। और हम पाकिस्तानी भी, जिस तरह फ़लस्तीन के मामले को आप देख लें तो इस पर भी हमने बहुत ही एहतजाज भी किया है, और आज तक सोशल मीडिया पर भी तहरीक चलाई है, और आज भी हम इस टॉपिक पे बात कर रहे हैं। लेकिन मेरा आप तमाम मौजूदीन से सवाल है, वो ये है कि जब भी कभी पाकिस्तान के अंदर रहते हुए हम देखते हैं कि इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं, जुल्म बर्बरियत हो रही है, चाहे वो हज़ारा कम्युनिटी से रिलेटेड हो या वो लाहौर में कोई ऐसे वाक़यात हो रहे हैं, उसमें कोई इतनी जुल्म होता है, तो पूरी दुनिया में से कोई भी मुल्क जो है इस तरह सरापा एहतजाज नहीं होता जिस तरह बाकी मसले मसाइल में वो पेश होते हैं। तो मेरा बेसिकली यही सवाल है कि ऐसा क्यों है? पाकिस्तान में जब इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं तो हमें एक टेररिस्ट स्टेट कंसीडर किया जा रहा है, या हमें कहा जाता है कि जी यहाँ पे टेररिस्ट अटैक हो रहे हैं, लेकिन जब दुनिया में किसी मुल्क में ऐसे होते हैं तो सब बात करते हैं। तो बस मैं यही चाहूँगी कि अगर आप में से इसका जवाब दे दें तो थैंक यू। फायदा हो जाएगा। ताहिर जमील नूरानी साहब लंदन से। जी डॉक्टर साहब शुक्रिया। दरअसल मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि स्पेकुलेशन या प्रेडिक्शन या फिर बददुआओं वाला ये मामला नहीं है। अभी मैं सुन रहा था जनाब नसीम साहब ने काफी अच्छा एलाबोरेट किया। वो जो सोचने की बात है वो ये है कि ये मगरबी दुनिया मुनाफिकत का सबूत क्यों देती है, एक। नंबर दो कि मगरबी ममालिक से जैसे उन्होंने फरमाया कि आवाज आती नहीं है। अब ये दोनों सवाल जो हैं ये जैसे उन्होंने लेके 1999 तक कि तमाम जो हैं जो हालात हैं उनको देखें तो हमें खुद ही पता है इसका जवाब हमें मांगने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि उससे बड़ा मसला जो है वो हमारा कश्मीर का है। लेकिन ये जो मसला हुआ है इसमें जो नुक्ता ये था कि माह सयाम का आखिरी अशरा और उसमें उन्होंने ये एक चिंगारी फेंक। अब वो कहा जा सकता है कि ये जंग है, 11 दिन की जंग है या जो कुछ भी इसको नाम दिया जा सकता है, लेकिन हमें वो अवामिल देखने हैं कि आखिरी अशरे में ही इसराइल ने ये जारहियत का सबूत क्यों दिया। गजा तो वही है, वेस्ट बैंक भी वही है, और भी जो इन पे काबिज हैं ये जो अब तक इन्होंने कब्जे जमा रखे हैं वो वक्तन फवक्तन ये चिंगारी जो है वो उछलती है। लेकिन ये अचानक क्यों हुआ? अब इसमें यह है कि सबसे जो अहम बात हमें अपने जहन में रखनी है, क्योंकि बरतानिया की मैं बात कर सकता हूँ कि यहाँ सोचने का जो अमल है वो इंटायरली डिफरेंट है। ना बद्दुआ का मामला है इसमें, ना इसमें मुनाफिकत इधर आएगी, और या फिर आवाज क्यों नहीं उठाई। ये लोग किसी और तरह को ऐसे अमूर को जो सोचते हैं। अब आप सबको मालूम है
माशाल्लाह जावेद साहब को भी, आसिफ साहब को भी, कि दुनिया में इस वक्त 14 मिलियन 1.4 बिलियन मुसलमान हैं दुनिया में। अब ये सोचने की बात है कि उधर तो 14 मिलियन जो हैं वो सिर्फ जू हैं और इतनी बड़ी तादाद जो है वो मुसलमानों की है, तो उसमें फिर कौन सी कमी रह गई जो कि आई हमारी जो मुसलमान तंजीम बनी हुई है उनके अंदर जो 57 ममालिक है उनमें भी वो नहीं आ रही, और जो आम मैं और आप जैसे कच्चे पके मुसलमान वो हम भी नहीं सोच रहे। तो ये एक मसला सबसे अहम है कि इसका हल जो है वो किसी ने, ना मगरबी मुल्क ममालिक ने और ना बाइडन साहब ने, जिन्होंने 4 कॉलें की पिछले दिनों उसको इसराइल के वजीर आजम को कि जी बंद कर दी जाए। बात तो एक ही बहुत होती है, 4 कालों की जरूरत नहीं होती है, थोड़ी देर में खत्म हो जाएगी। लेकिन उसके पीछे कुछ राज था कि नहीं, ये चूंकि आपने काम शुरू किया है और अब चूंकि गजा का मामला है इसलिए इसको आप अब तक कायम रखें जब तक कि वो मामला खत्म नहीं हो जाता। तो एक तो मैं ये कहूँगा कि इसराइल की जो 100 साल हिस्ट्री है उसको अगर आप देखें तो सबसे ज्यादा जो नोबल इनाम जिन्होंने आज तक हासिल किए हैं वो 104 शख्सियात हैं, और उसके मुकाबले में हमारा जो हम OIC अल्हम्दुलिल्लाह 57 ममालिक हैं गालिबन, अभी तक वहाँ इन ममालिक का सारा अंदाजा करें तो सिर्फ 500 यूनिवर्सिटी है इनके पास। तो ये चीजें जब यहाँ बरतानिया में डिस्कस होती हैं, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह 15 मई और 22 मई के दोनों जो डिमॉन्स्ट्रेशन जो हुए हैं यहाँ लंदन में वो मैंने कवर किए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो उससे बाद फिर मैंने जो लेबर पार्टी के जो फॉर्मर लीडर हैं जेरी कोबर्न, उनसे एक तफसीली मुलाकात भी की है इस सिलसिले में। अब वहाँ कुछ कंजर्वेटिव जू भी थे जो ये चाहते हैं कि जो गजा में इसराइल जो है उनको उनकी वो जो है वो सल्तनत वापस की जाए। मसलन वो उनके इसराइल के पार्लियामेंट रुकन है वो मूशा रास, उन्होंने कहा कि जी ये मामला उसी सूरत हल होगा जब तक आप गजा के फलस्तीनियों को उनकी रियासत वापस नहीं करते। अब हमारा मामला मुख्तलिफ है, हम तमाम तर जो है वो दबाव रखते हैं जी कि हमारे कश्मीर का भी यही काम करें यूरोपियन, अमेरिका और बड़ी ताकतें। भाई अगर इन्होंने करना है तो फिर हमने आज तक जो आज़ादी के दिन गुजारे हैं या 5 वक्त नमाज, जुमातुल मुबारक और तमाम जो अपनी दीनी मामलातों में करते हैं वो किस काम के हैं। तो बस मैं यहीं पे इसका कि ये मामला जो है कि जब तक हमारे अंदर खुद यूनिटी पैदा नहीं हम मामलात को समझेंगे नहीं। आसिफ नज़ीर साहब ने यही कहा था मुझे, तो वो यही है कि 100,000 पीपल जो हैं वो डिमॉन्स्ट्रेशन में आए हैं, एक में फिर दूसरे में आए, और जो हमारे वो हैं कॉर्बन, उन्होंने कहा भी, क्योंकि वो जब उतरे थे लीडर से तो यही था कि उन्होंने भी यही कहा था कि जो फलस्तीन है उनको उनका हक दिया जाए। ये करारदाद पेश उन्होंने की, लोगों ने ये क्यों कि यहाँ जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है उनमें ज्यादा जू हैं जिस तरह के आपके अमेरिका में होंगे, तो वो जो है मुफादत, उसके बाद फिर ये टॉपिक आगे चलता है कि उनके मुफादत क्या है। लेकिन उससे पहले जो पहली बाउंड्री है वो ये है कि आप अपने अंदर यूनिटी पैदा करें और उस मसले को पहले समझे कि असल में मसला है क्या। अब ये जो जंग हो गई 11 दिन रही 12 दिन रही, ये कोई खत्म नहीं हुई ना, अभी बता रहा हूँ आपको। ये क्या होगा, ये एक दफा फिर ये सुलझेगी थोड़ी सी देर के बाद, लेकिन इसका हमें परमानेंट हल जो है वो चाहिए। कबीर खान साहब आप कुछ करें सर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर बड़ी मेहरबानी आपकी, टाइम मुझे थोड़ा सा दिया। बड़े दानिशवर हैं जो बड़े बड़े यहाँ बैठे हैं, बड़ी अच्छी गुफ्तगू की। सबने अपने अपने हिसाब से अपनी सोच के मुताबिक, अपनी स्टडी के मुताबिक, अपने इल्म के मुताबिक बड़ी अच्छी बातें कही हैं। और मेरा भी एक नुक्ता ये है कि अगर आप दुनिया की तारीख देखते हैं तो जो ताकतवर कौमें होती हैं वो जो मगलूब होते हैं उनके ऊपर हाकिम हमेशा बनना पसंद करती हैं और बनी रहती हैं। अब हमारे साथ मामला ये है कि अल्लाह ताला हमें माफ फरमाए, हम लोग वो हैं जिन्होंने तलवारें बेचने के बाद पगड़ियां खरीद ली, हम लोगों ने मस्जिदें संभाल ली हैं। ना हमें ये ख्वाहिश है कि हम अल्लाह के दिए हुए इल्म को सीखते हुए दुनिया को कुछ दें।
जो इल्म दुनिया में अल्लाह ताला ने दिया, कुरान में बार बार कहा कि इस इल्म को सीखो, ये जमीन को मुसख्खर करो, हम लोगों ने सिर्फ मदरसों को पकड़ लिया। अब कोई डॉक्टर तहकीक करता है तो वो यूरोपियन होता है, कोई इंजीनियर बनता है तो वो यूरोपियन होता है, कोई भी दुनिया में तहरीक होती है तो पता लगता है कि ये सारे यूरोपियन अमेरिकन है। कोई असला बना रहा है, कोई एटम बम बना रहा है, कोई यूरेनियम को रिफाइन कर रहा है, तो दुनिया में कुछ बन रहा है, कुछ बन रहा है। मुझे ये बताएं, वो हमारे रिश्तेदार हैं कि जब हम इस वक्त कमजोर हैं तो हमें आके बड़ा शेल्टर देंगे, हम उनके बड़े अजीज हैं, बड़े दोस्त हैं। इस वक्त वो लोग ताकत में हैं। खुदारा हमें मिल बैठ के OIC जैसी जो वो नाकाम सी एक तंजीमें बनी हुई हैं, इन्हें चाहिए कि इन्हें फॉलो करें और सोचें। जिस तरह अभी पता चला कि पूरे आलम इस्लाम में इस्लामिक दुनिया में जो 2 अरब मुसलमान बैठे हुए 500 यूनिवर्सिटियां हैं, तो अब ये देखें कि तहकीकी इदारे हमारे पास कोई नहीं है। हम लोग इल्म सीखते जरूर हैं, लेकिन जो टॉप पर जाते हैं उनकी पीछे बैक के ऊपर गवर्नमेंट कोई सपोर्ट नहीं करती, लिहाजा वो बेचारे मजबूर होके कोई यूरोप चले जाता है, कोई अमेरिका चले जाता है, कोई ऑस्ट्रेलिया चले जाता है, जो यहूदियों के पास चले जाता है उनकी मुलाजमत कर लेता है, और फिर जो उन्होंने इल्म सीखा होता है वो इल्म जो है ना उन लोगों के लिए रह जाता है। पहले हमें अपने आप को मजबूत करना है। ये अब जुल्म हो रहा है वो तो हो रहा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख देखें तो जंगे बदर लड़ी, जंगे ओहद लड़ी जिसमें दंदान मुबारक शहीद किया, बैठ के दुआओं से उन्होंने नहीं कहा अल्लाह मियां बददुआएं दी, अल्लाह मियां ये इनको गर्क कर दे तो ये इनका बेड़ा गर्क हो जाएगा, ये हो जाएगा। जब मेरे पैगंबर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी लाइफ में 7-8 गज़वात लड़े, खुद लड़े, तलवार लेके खड़े होते थे। हम लोग बगैर तलवार की कह देते हैं, यहाँ कशफूल लेके निकल जाते हैं हम किसी जगह के ऊपर, यहाँ हम बददुआएं देनी शुरू कर देते हैं, या दुआएं देनी शुरू कर देते हैं, या सजदे देने शुरू कर देते हैं। भाई दो करो ये सारा कुछ, लेकिन खुदारा इसके बाद हमें इंजीनियर भी पैदा करने हैं, डॉक्टर भी पैदा करने हैं, चाहे इसके लिए 10 साल लगे, 20 साल लगे, 30 साल लगे, 40 साल लगे, स्ट्रगल करें। जी जो 5-7 मिनट है जी, तो वाइंड अप करने के लिए जनाब मेहमान मुकर्रर नसीम अहमद साहब से कहूँगा कि वो वाइंड अप करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अच्छी बातें हुई हैं माशाल्लाह, सारे दोस्तों ने अपनी अपनी राय पेश की है। देखिए ये कश्मीर और फ़लस्तीन ये दोनों ब्लीडिंग वुंड्स ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड है, 2 ब्लीडिंग वुंड्स। वहां भी खून बह रहा है, यहाँ भी खून बह रहा है। और ये जो बात बहुत दोस्तों ने अच्छी सी बातें की हैं, उसमें मैं कुछ बातों से एग्री करता हूँ, कुछ बातों से इख्तलाफ करता हूँ। 2-3 बातें मैं अर्ज करना चाहता हूँ, बात जल्दी खत्म करना चाहता हूँ। एक था एज ऑफ इन्वेजन, इस पे किताब भी लिखी हुई है, एज ऑफ इन्वेजन। चली है मिडिल एजेस में चली है, आप फौजें बना लें, हमला करें और कब्जा कर लें। अब एज ऑफ इन्वेजन से निकल चुके हैं। अब ये नहीं होगा कि एक फौज बना के हमला करें और किसी इलाके पे कब्जा कर लें। अब उस वक्त 2 वारें हो रही हैं। एक हो रही है इकोनॉमिक वॉर, आप इकोनॉमिकली किसी को दबा लेते हैं, उस पर हावी हो जाते हैं। मैं मजाकन दोस्तों से कहता हूं कि पाकिस्तान इज इकोनॉमिक कॉलोनी ऑफ चाइना एंड जापान। पहले जापान की इकोनॉमिक कॉलोनी थी पाकिस्तान, अब चाइना की हो गई है। कैसे? आप किसी घर में चले जाएं, लाहौर कराची की सड़कों पे चले जाएं, आपको सारी कारें 1 to 99 कारें आपको जापान की मिलेंगी। घर में फ्रिज आपको जापान का मिलेगा, टीवी जापान का मिलेगा, क्या चीज जापान की नहीं मिलेगी? मैं कह रहा मतलब कहने का ये है कि इस वक्त जो दुनिया में जंग हो रही है आगे बढ़ने की, वो फौज के जरिए नहीं हो रही है, बल्कि सियासी ताकत और बेसिकली इकोनॉमिक पावर और साथ में सियासी पावर जो उससे आती है। अब दूसरी ताकत है मीडिया की या पब्लिक ओपिनियन की, जो आप सुनते होंगे, आप सब जानते हैं, जावेद साहब जानते हैं, जानवी साहब जानते हैं, 5th जनरेशन वॉर। देखिए ये इस वक्त कोई पाकिस्तान ना इंडिया हम पे कब्जा कर सकता है, लेकिन इंडिया हमारे खिलाफ हाइब्रिड वॉर लड़ रहा है, ओपिनियन की वॉर लड़ रहा है, इन्फो वॉर लड़ रहा है। इन्फो वॉर चल रही है दुनिया में पब्लिक ओपिनियन को चेंज करने के लिए, पब्लिक ओपिनियन को अफेक्ट करने के लिए। इस वक्त जो हमें दरपेश है, जैसे अभी तौकीर ने बहुत खूबसूरत बात की कि हम हर चीज में पीछे हैं, बिल्कुल पीछे हैं।
اور ہمیں بڑھنا چاہیے آگے, سائنس میں آگے بڑھنا چاہیے, ہیلتھ میں, ایجوکیشن میں بڑھنا چاہیے, تحقیق میں بڑھنا چاہیے, نوبل پرائز ون کرنا چاہیے. بالکل ہم پیچھے ہیں. لیکن ایک اور چیز ہے, اس کا مطلب تو نہیں ہے کہ اگر آپ نے 100 نوبل پرائز جیت لیا ہے تو آپ دوسروں پہ ظلم ڈالیں گے. اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ جی آپ کیونکہ بہت زیادہ پیسے ہیں آپ کے پاس تو آپ فلسطینیوں کو ماریں گے. اس کا حل یہ ہے, جو اس کا ابھی مجھے لگ رہا ہے, جو میری نظر میں بات نظر آ رہی ہے, ہمیں ایک انفو وار, پبلک اوپینین وار, ڈپلومیٹک وار, ہم ہتھیار سے نہیں, ہم ہتھیار لاکھ بنا لیں, زیادہ بنا لیں امریکہ سے, ہم ہتھیار سے نہیں جیت سکتے اس جنگ کو, نہ فلسطین میں, نہ کشمیر میں, اور نہ کہیں پہ. ہم نے جنگ جیتنا ہے تو ڈپلومیٹک وار جیتنی ہے, پبلک اوپینین وار جیتنی ہے, انفو وار جیتنی ہے, سوشل میڈیا کی وار جیتنی ہے, اور پبلک اوپینین کو ہموار کرنا, موبلائز کرنا ہے. اب دیکھیں نا اس کا اثر کتنا ہوا, I don't know. لیکن لندن میں ہوئے ہیں, وہاں پہ مظاہرے ہوئے ہیں, دنیا بھر میں مظاہرے ہوئے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ دنیا نے رسپونڈ کیا ہے کہ بھئی جو کچھ ہو رہا ہے فلسطین میں غلط ہو رہا ہے. ایک طاقتور قوم ایک محقور اور کمزور قوم کو دبا رہی ہے, مار رہی ہے, ظلم کر رہی ہے. آوازیں تو اٹھ رہی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ اگر ہم اس موومنٹ کو, اس ٹرینڈ کو, اس انفو وار کو, ڈپلومیٹک وار کو, اوپینین وار کو آگے بڑھائیں, اس کو آگے کریں, اور ساتھ میں جس طرح بھی جاوید صاحب نے بہت خوبصورت بات کی تھی کہ امریکہ لے جائیں اس وار کو. وہاں پہ جو ینگ جنریشن ہے, بہرحال کنزرویٹو بھی ہیں, لبرل بھی ہیں, وہاں بھی لبرل, ڈیموکریٹ بھی ہیں اور ریپبلکن بھی ہیں, کچھ پروگریسو سوچ کے لوگ بھی ہیں, کچھ پاس میں جانے والے بھی لوگ ہیں, کچھ فلسطینیوں کے ساتھی بھی ہیں, یہودیوں کے ساتھی بھی ہیں. تو ہمیں یہ وار لڑنی پڑے گی. دیکھیے یہ ایک بات تو ضرور ہے کہ ہم ظلم کے معاملے میں بیٹھ نہیں سکتے کہ ہم مان لیجیے وہ ہابی قوم میں ہم چپ چاپ بیٹھ جائیں, یہ بھی نہیں ہو سکتا. حماس کی, میں خود ایک صاحب نے بات کی تھی انٹرفیتھ ہارمنی کی, انٹرفیتھ ہارمنی کی, میں اس کا بہت بڑا قائل ہوں. اور ابھی ہم ایک لانچ کرنے جا رہے ہیں, ایک ادارہ یہاں پہ لاہور سے انشاءاللہ, جس میں شفیق صاحب بھی ہوں گے, جس میں ہم انٹرفیتھ ہارمنی کی بات کریں گے. ہم واقعی چاہتے ہیں ابراہم ریلیجن کیا ہے, کرسچینٹی, اسلام اور یہودیت تینوں ایک ہی, اس کی جڑ ایک ہی ہے. ہم کیوں نہ مل کے رہیں, لیکن مل کے رہنے کا مطلب تو یہ نہیں ہے کہ فلسطین پہ ظلم اور ہم چپ رہے ہیں, وہاں پہ غزہ پہ بمباری کریں ہم چپ رہے ہیں. اور اس کا مطلب تو یہ نہیں ہے کہ جی وہ وہاں پہ بیچارے 500 سال 1000 سال سے بسے ہوئے مسلمانوں کو اور فلسطینیوں کو وہاں سے بے دخل کرے. یہ ہارمنی نہیں ہے, ہمیں اس کرنا پڑے گا. اور اس کا ریزسٹ ہم فوج سے نہیں کر سکتے, لیکن ہمارے پاس وہی ہتھیار ہے کہ ہم ادھر جائیں, لابی میں جائیں, لیجسلیشن میں جائیں, جو اچھے سوچ کے لوگ ہیں ان کو اپروچ کریں, اور ایسا بلڈ کریں, اس کو بلڈ کریں تاکہ ہمیں انصاف ملے. اور یہ ہمارا راستہ ہے, کشمیر میں بھی اور فلسطین میں بھی. میری بات مکمل ہو گئی ہے شفیق صاحب. تھینک یو ویری مچ جی, بہت شکریہ جی.